मसीह में आप सबको सलाम। खुदावंद आपको और आपके ख़ानदान को बरकत, सेहत और तंदुरुस्ती अता करे। मसीह यीशु नासरी के नाम से आमीन। हमारे लिए आज की तिलावत मुकद्दस पौलुस रसूल का पहला खत थस्सलुनीकियों के नाम, चौथा बाब 9वीं से 12वीं आयत तक। तुमने आपस में मोहब्बत करने की तालीम खुदा से पाई है। खुदा बाप, बेटे और रूह कुद्दस के नाम से आमीन। ऐ भाइयों, बरादराना मोहब्बत की बाबत तुम्हें कुछ लिखना जरूरी नहीं, क्योंकि तुमने आपस में मोहब्बत करने की तालीम खुदा से पाई है। चुनांचे तुम उन सब भाइयों से जो तमाम मकदूनिया में हैं ऐसा ही करते हो। लेकिन ऐ भाइयों, हम तुम्हारी मिन्नत करते हैं कि तुम तरक्की करते जाओ, और जिस तरह हमने तुम्हें हुक्म दिया तुम मुतमिन रहना और आप अपना कारोबार करना और अपने हाथों से काम करना और बैसे फख्र समझो, ताकि तुम्हारा बर्ताव बाहर वालों के साथ शिकस्तगी के साथ हो और तुम किसी चीज के महताज ना रहो। पाकलम के पढ़े और सुन जाने पर खुदावंद की बरकत हो, खुदावंद का शुक्र हो, आमीन। आज का ज़बूर पढ़ा जाएगा, ज़बूर 97, पहली आयत 7वीं से 9वीं आयत तक। जमाती जवाब। खुदावंद आ रहा है कि दुनिया की अदालत करे। खुदावंद के लिए एक नया गीत गाओ, क्योंकि उसने तहज्जुब अंगेज काम किए हैं। उसके दस्ते रास्त ने और उसके कुद्दूस बाजू ने उसे फतह बख्शी है। जमाती जवाब। खुदावंद आ रहा है कि दुनिया की अदालत करे। समुंदर और उसकी मामूरी, जहान और उसके बाशिंदे गूंज उठे। दरिया तालियां बजाएं और साथ ही पहाड़ खुशी से ललकारे खुदावंद के हजूर, क्योंकि वो आ रहा है, वो आ रहा है ताकि दुनिया की अदालत करे। जमाती जवाब। खुदावंद आ रहा है कि दुनिया की अदालत करे। खुदावंद के पाक कलाम पढ़े और सुन जाने पर खुदावंद की बरकत हो, खुदावंद का शुक्र हो, आमीन। आज की अंजील मुकद्दस मत्ती के मुताबिक 25 बाब 14 से 30 आयत तक। तो थोड़े में दयानतदार निकला है, अपने मालिक की खुशी में शामिल हो। एक दिन यीशु ने अपने शागिर्दों से कहा, किसी आदमी ने एक और मुल्क को जाते वक्त गुलामों को बुलाकर अपना माल उनके सुपुर्द किया। एक को 5 कंदार दिए, दूसरे को 2, तीसरे को 1, हर एक को उसकी लियाकत के मुआफिक दिया और सफर को रवाना हुआ। जिसको 5 कंदार मिले थे वो फौरी गया और उनसे लेन देन करके 5 और कमा लिए। इसी तरह जिसे 2 मिले थे उसने भी 2 और कमा लिए। लेकिन जिसे 1 मिला था उसने जाकर जमीन खोदी और अपने मालिक का कंदार छुपा दिया। बड़ी मुद्दत के बाद उन गुलामों का मालिक आया और उनसे हिसाब लेने लगा। जिसे 5 कंदार मिले थे वो 5 कंदार और लेकर हाजिर हुआ और कहा, ऐ खुदावंद, तूने मुझे 5 कंदार
مجھے سپرد کیے تھے، دیکھ میں نے 5 اور کما لیے ہیں۔ اس کے مالک نے اس سے کہا، اے نیک اور دیانتدار غلام، شاباش، تو تھوڑے میں دیانتدار نکلا، میں تجھے کثرت کا مختار بناؤں گا، اپنے مالک کی خوشی میں شامل ہو۔ اور جسے 2 ملے تھے اس نے بھی حاضر ہو کر کہا، اے خداوند، تو نے مجھے 2 کندار مجھے سپرد کیے تھے، دیکھ میں نے 2 اور کما لیے۔ اس کے مالک نے اس سے کہا، اے نیک اور دیانتدار خادم، شاباش، تو تھوڑے میں دیانتدار نکلا، میں تجھے کثرت کا مختار بناؤں گا، اپنے مالک کی خوشی میں شامل ہو۔ تب وہ بھی جسے 1 ملا تھا حاضر ہوا اور کہنے لگا، اے آقا، میں تجھے جانتا ہوں کہ تو سخت آدمی ہے، جہاں نہیں بویا وہاں سے کاٹتا اور جہاں نہیں بکھیرا وہاں سے جمع کرتا ہے۔ پس میں نے ڈرتے ہوئے جا کر تیرا کندار زمین میں چھپایا، دیکھ جو تیرا ہے وہ موجود ہے۔ اس کے مالک نے جواب میں اس سے کہا، اے شریر اور سست غلام، تو جانتا تھا کہ میں نے جہاں نہیں بویا وہاں سے کاٹتا اور جہاں نہیں بکھیرا وہاں سے جمع کرتا ہوں، پس چاہیے تھا کہ تو میرا روپیہ سوکاروں کو دیتا، تو میں آ کر جو میرا ہے سود سمیت لیتا۔ بس اس سے یہ کندار لے لو اور جس کے پاس 10 کندار ہے اسے دے دو، کیونکہ جس کسی کے پاس ہے اسے دیا جائے گا اور اس کے پاس افراط ہوگی، مگر جس کے پاس نہیں ہے اس سے وہ بھی لے لیا جائے گا جو اس کے پاس ہے۔ اور اس نکمے غلام کو باہر کے اندھیرے میں ڈال دو، وہاں رونا اور دانتوں کا پیسنا ہوگا۔ انجیل مقدس کے وسیلہ سے ہمارے گناہ معاف کیے جائیں۔ اے مسیح تیری ستائش ہو۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سن جانے پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ خدا باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام سے آمین۔ عزیز دوستو، آپ سب سے گزارش ہے اس چینل کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، لائک کریں، سبسکرائب کریں اور کمنٹس کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ آمین۔